बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं दोस्तों स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। ज़ारा के हवाले से डिस्कस करेंगे। 2-3 दिन से तो कुछ अहम डेवलपमेंट इस केस के अंदर सामने आई है। सबसे जो ज़रूरी एक किरदार था जिसका बोलने के ऊपर जो है वो बहुत सारी बातें की जा रही थी, कदीर के हवाले से अब एक अहम चीज़ सामने आई है। कदीर अब बज़ाते खुद मीडिया के सामने जो है वो उसकी एक एंट्री हुई है और उसके अपने बेटे के साथ जो है ये एंट्री हुई है। इसका हवाला आपको बताएंगे इस वीडियो में। और इसके अलावा ज़ारा के जो वालिद साहब हैं शब्बीर साहब, उन्होंने कदीर के हवाले से एक बहुत ही अहम चीज़ जो है वो कंफर्म की है। उस हवाले से जो है वो गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा ज़ारा का जो ज़ेवरात के हवाले से, उसकी रिकवरी के हवाले से एक अहम पेशरफ सामने आई है। उसकी कुछ रिकवरी हुई है उसके ज़ेवरात की। उसके कुछ रियाल थे जो कि वो भी बरामद हो गए हैं। वो कहाँ से बरामद हुए हैं, किसके पास से वो सारी चीज़ें निकले हैं, वो भी आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर। और साथ ही साथ एक नया किरदार तनवीर, कौन है ये तनवीर, इस और इसका इस केस के साथ क्या ताल्लुक़ है, इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे इस वीडियो के अंदर। और साथ ही साथ सबसे अहम और सबसे बड़ी पेशरफ्त इस कत्ल के हवाले से वो ये कि पुलिस को एक इंतहाई अहम जो है वो सबूत मिला है और उसमें से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की हेल्प मिल सकती है इस सारे केस के अंदर। इन तमाम वाक़यात के ऊपर जो है वो गुफ्तगू करेंगे इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले बात कर लेते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर ये बातें कही जा रही थी कि कदीर जो है वो इस सारे मामले के ऊपर चुप क्यों है। कदीर जो है वो इसके ऊपर अपना मौक़िफ़ पेश क्यों नहीं कर रहा, कदीर जो है वो मीडिया के सामने पेश क्यों नहीं हो रहा। तो अब जाके जो कदीर है वो सोशल मीडिया के ऊपर, यानी कि उसकी एक एंट्री हुई है, वो अपने बेटे के साथ जो है वो नज़र आया इस हवाले से। और ये तमाम तर जो फुटेजेस आप इस वक्त देख रहे हैं, ये वॉइस ऑफ सियालकोट के एक बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर, उन्होंने इस वाक़े को बड़ा अच्छे तरीके से जो है वो कवर किया है। ये उनके रिसोर्सेज के थ्रू आप ये देख रहे हैं। और इसमें आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं कि जो शब्बीर हैं वो अपने दामाद के साथ और अपने बेटे के साथ एक ही गाड़ी से निकल रहे हैं। और ये कोर्ट के अंदर जो है वो एक पेशी के दौरान ये तमाम तर फुटेज जो है वो देखने को मिली। तो इसका मतलब ये है कि जो तासुर दिया जा रहा था, ये कहा जा रहा था कि जो दामाद और ससुर के दरमियान थोड़ी सी अनबन है, तो उसने इस तमाम तर वाक़े को जो है वो अब एक तरह से क्लियर कर दिया कि इस तरह का कोई भी मामला नहीं है। और बज़ाते खुद शब्बीर अहमद ने ये खुद कहा है कि वो जो कह रहे थे कि ये इनकी आपस में नहीं बन रही या कोई बातचीत है, तो उनका दामाद जो है वो उनकी गाड़ी में जो है वो बैठा हुआ है और वो अपने बेटे के साथ वहाँ पर मौजूद है। तो ये इस हवाले से भी उन्होंने जितनी भी अफवाहें थी वो इस फुटेज के बाद जो है वो दम तोड़ गई हैं कि इस इन इन दोनों के दरमियान किसी भी तरह का कोई भी जो है वो लड़ाई झगड़े वाला मामला नहीं है। और बहुत जल्द ये कहा जा रहा है कि कदीर जो है वो भी मीडिया के सामने आएगा, एक कोई इंटरव्यू की फॉर्म के अंदर या किसी भी तरह से अपने मौक़िफ़ को जो है वो पूरी दुनिया के सामने रखेगा इस बारे इस तमाम तर वाक़ये के ऊपर जो कि ज़ारा के साथ पेश आया। इसके अलावा एक और अहम पेशरफ्त इसके अंदर ये हुई कि कदीर के जो ससुर हैं, उन्होंने कदीर से कहा है कि भई ये जो ज़ेवरात वाला मामला है, ये जो पैसों वाला मामला है जो कि नहीं मिल रहे हैं, इसके ऊपर आप खुद जो है वो अपने तई कुछ एफ़र्ट करके देखें, अपने घर वालों से बात करके देखें। और इस तरह की इसके अंदर पुलिस इसको जो है वो रिकवर नहीं कर पा रही है। तो उसके कहने के ऊपर कदीर ने सबा से बात की है। सबा के हवाले से एक और एक अहम खबर जो है वो भी आपके सामने शेयर करनी है। वो ये कि इसको दोबारा गिरफ्तार करने क्यों जा रही है पुलिस, इसके बारे में भी आगे जाके आपको बताता हूँ कि सबा जो है वो इस केस से निकली नहीं है, उसको दोबारा फिर से गिरफ्तार करने की तैयारी की जा रही है। बहरहाल कदीर ने सबा से बातचीत की और उसने उसको समझाया या जिस भी तरीके से उसने अपना बात जो है वो डिलीवर की कि भाई इस तरह का अगर कोई मामला है, अगर आपको किसी चीज़ का पता है तो आप इसके साथ जो है वो ताउन करें, वरना आपके साथ जो है ना वो इस केस के अंदर जो है वो चीज़ें और भी ख़राब हो सकती है। तो सबा ने जो यास्मीन का शोहर है उसको कॉल की और कॉल करने के बाद उसको ये बताया कि भाई अगर आपको किसी भी बात का इल्म है इस मामले में कि आपकी जो बीवी है यास्मीन, उसने कहीं पे पैसे रखवाए हैं, कहीं पे सोना रखवाया है या कहीं पे जो नकदी या रियाल हैं, अगर वो कहीं पे भी आपको कुछ भी पता है तो भाई उस मामले में जो है वो पुलिस की मदद करो या कुछ भी बताओ, ताकि तुम्हें इस केस के अंदर, इस सारे मामले के अंदर जो है वो इसको इसको जो है वो शामिल न किया जाए। जिसके ऊपर कुछ चीज़ें सामने आई। सबा ने यास्मीन के घर जाने के बजाय अपनी सास को चाबियां दे के उनके घर भेजा और वहां से रिकवरी करवाई है। ज़ारा के जो जेवरात थे
زارا کے جو ریال تھے وہ کچھ جو ہیں وہ برآمد ہوئے. تقریباً 12 تولے سونا یہ کہا جا رہا ہے کہ جو زیورات ہیں وہ یاسمین کے گھر سے برآمد ہوئے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ساڑھے گیارہ ہزار جو ریال تھے وہ بھی اب ریکور ہو چکے ہیں یاسمین کے گھر سے. اس کے علاوہ جو 4.5 لاکھ کے پاکستانی کرنسی بتائی جا رہی تھی وہ، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ زارا کا پاسپورٹ جو ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آ سکا، وہ نہیں ملا ہے. اب اس سارے واقعے کے اوپر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو تنویر ہے، تنویر بیسیکلی یاسمین کا جو ہے وہ شوہر ہے، اور اس کو بھی تمام واقعے کا پتہ ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے کہنے کے اوپر جو ہے یہ تمام زیورات اور ریال جو ہے برآمد کیے جا رہے ہیں. اب آگے یہ ہے دیکھنا ہے کہ کیا پولیس اب تنویر کو اس کیس کے اندر جو ہے وہ شامل تفتیش کرتی ہے یا نہیں کرتی، کیونکہ یہ وہی تنویر ہے جس کے پاس اس کو جو قاتل ہے، مرکزی جو ملزم ہے اس کیس کا، نوید، اس کو جو ہے کہ اس کے پاس بھی بھیجنا تھا یہ تمام تر جو ہے وہ کارروائی ڈال کے. تو اس نوید نے اسی تنویر کے پاس جو ہے نا وہ اٹلی میں جانا تھا، جس کو جھانسا دے کے یہ تمام جو ہے وہ واقعہ کروایا گیا. اس کے علاوہ اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا تنویر کا اس سارے کیس کے اوپر کوئی لینا دینا ہے یا نہیں ہے. اس کے اوپر بھی اب انویسٹیگیشن کا حصہ اس کو بنایا جا سکتا ہے. اس حوالے سے ایک اور اہم چیز اس کیس میں وہ یہ کہ جو شبیر ہیں وہ اس موقف کے اوپر بار بار بات کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ وہ کسی بھی صورت کے اندر اپنی بیٹی زارا کے قاتلوں کو معاف نہیں کریں گے. ان کیس قدیر جو ہے وہ آگے جا کے کہیں نہ کہیں ابھی تک تو وہ کسی بھی طرح کا ان کے حق میں نہیں، اگر کسی صورت میں وہ آگے جا کے اپنے ماں کے حق میں یا اپنی بہن کے حق میں کوئی بیان دیتا بھی ہے یا ان کا ساتھ دیتا بھی ہے یا ان کو معاف کرتا بھی ہے، تو شبیر کا یہ کہنا ہے کہ وہ کسی صورت بھی ان تمام جو ملزمان ہیں، یہ جو درندے ہیں، ان کو کسی صورت بھی معاف نہیں کرے گا اور اس کیس کو لے کے چلتا رہے گا اور ان کو کروا کے ہی جو ہے وہ سزا دلوا کے رہے گا. یہ بھی بار بار موقف جو ہے وہ زارا کے والد کی جانب سے پیش آتا رہا ہے. اب بات کر لیتے ہیں اس اہم ثبوت کی جو کہ اب پولیس کو جو ہے وہ ملا ہے، اور وہ کلین کے حوالے سے جو کہ وہاں سے ریکور کیا گیا تھا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ وہی کلین ہے جس کے اوپر جو ہے وہ زارا کے ٹکڑے کیے گئے تھے، اس کے پیسز بنا کے وہاں پہ اس کو بعد میں دھو دیا گیا تھا، واش آؤٹ کر دیا گیا تھا، سکھایا گیا تھا. لیکن فرانسک ٹیم نے اس کو اپنی تحویل میں لیا، وہاں سے کچھ شواہد لیے خون کی صورت کے اندر، وہاں سے کچھ نمونے لیے گئے ہیں اور ان کو جو ہے فرانسک کے لیے بھیج دیا گیا ہے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ وہ انتہائی اہم ایک ثبوت ہو سکتا ہے جس سے یہ کنفرم ہوگا کہ وہ جو بلڈ ہے وہ اس کے سیمپل اور جو زارا کے بلڈ کے سیمپل ہے وہ میچ کرتے ہیں، اور وہ اس کیس کے اندر جب سالو آؤٹ کرنے میں انتہائی اہم کردار جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو اس کو بھی جو ہے اب پولیس نے اپنی لیا ہے تحویل میں اور اس کو فرانسک کے لیے بھیج دیا. اب اس کے نمونے بھی ظاہری باتیں آئیں گے اور اس کی رپورٹ کے بعد یہ تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی. اب بات کر لیتے ہیں صبا کی گرفتاری کے حوالے سے. پولیس نے ابتدائی طور پہ صبا کو اور اس کے بیٹے کو جو ہے وہ پوچھ گچھ کے بعد جو ہے وہ یہ کہا تھا کہ بھئی ان کا اس کیس کے اندر اس طرح سے کوئی انوالومنٹ سامنے نہیں آ رہی ہے، اس لیے ان کو چھوڑ دیا گیا تھا. لیکن جیسے ہی وہ لوگ پہنچے ہیں، ان کی یہ بھی آپ نے خبریں سنی ہوں گی کہ ان کی ڈول کے تھاپ کے اوپر جو ہے وہ ان کا استقبال کیا گیا، وہاں پہ خوشی منائی گئی. جیسے انہوں نے جا کے جو لوگ ان کے خلاف جو ہے وہ باتیں کر رہے تھے، جو پڑوسی ان کے خلاف جو ہے وہ بیان دے رہے تھے، کہا یہ جا رہا ہے کہ صبا اور اس کے جو دیگر گھر والے ہیں انہوں نے ان تمام افراد کو جو ہے وہ دھمکیاں دینا شروع کی ہے کہ آیا کہ وہ کس طرح ان کے خلاف باتیں کر رہے تھے، وہ ان کو دیکھ لیں گی. اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ سامنے آتی رہی ہیں. بہرحال زارا کے والد نے یہ درخواست دی ہے کہ صبا کو جو ہے وہ اس کیس میں شامل ہے، اس کو دوبارہ جو ہے وہ گرفتار کیا جائے، کیونکہ یہ کیسے پاسیبل ہو سکتا ہے کہ جس دن یہ تمام تر وقوع ہوا وہاں پہ صبا خود موجود تھی، اس کے سامنے گھر کو دھویا گیا تو صبا جو ہے وہ وہاں پہ موجود تھی. اور اس کے علاوہ جب انہوں نے کھانا پکایا، چاول پکائے گئے، مہمانوں کے لیے کھانا تیار کیا گیا، تو اس وقت بھی صبا اسی گھر کے اندر موجود تھی. تو یہ کیسے پاسیبل ہو سکتا ہے کہ اس تمام تر واقعے کے اندر صبا کو جو ہے وہ یہ علم ہی نہ ہو کہ اس گھر کے اندر بیسیکلی ہوا کیا ہے. تو اور اس کے علاوہ ان کے گھر والوں کو اور دیگر افراد کو دھمکیاں دینے کے الزام کے اندر بھی اس زارا کے جو والد ہیں انہوں نے پولیس کو یہ درخواست دی ہے کہ وہ دوبارہ سے
सबा को गिरफ़्तार करें और गिरफ़्तार करने के बाद उसको शामिल तफ्तीश किया जाए और इसका किसी न किसी तरीके से इस केस के अंदर इन्वॉल्वमेंट है, ये भी उतनी ही इस केस के अंदर शामिल है जितनी कि दीगर लोग इसके बारे में जानते हैं। तो ये कुछ लेटेस्ट अपडेट थी इस केस के हवाले से जो कि आपके साथ शेयर किए हैं। इस मामले में कोई भी किसी भी तरह की नई इन्फॉर्मेशन सामने आएगी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। अभी के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।